बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल। मेरा नाम कैसर है और आप देख रहे हैं कि स्पेन ने जो है वो वीज़ा खोल दिया है और ये जो है ये आफ्टर पैंडमिक है, यू कैन से। यानी कि जो मालूमात आपको मिलने वाली है वो बिल्कुल लेटेस्ट है। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, अपने पास एक कागज़ रख लें, पेन रख लें, मुकम्मल आपने नोट करना है ताकि जब आप अपनी डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हों, खुद अप्लाई कर रहे हों, तो आपको स्टेप बाय स्टेप तमाम चीज़ों का पता हो, चेक लिस्ट का पता हो और कहाँ अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ें दरकार हैं, तमाम चीज़ आपके इल्म में हों। क्योंकि स्पेन का वीज़ा जो है वो छोटा वीज़ा नहीं है, शेंजन वीज़ा है, विच मीन्स यू कैन ट्रेवल इन 27 यूरोपियन कंट्रीज़। तो वो बिल्कुल अलाउ है, उसको कोई सॉफ्ट बॉर्डर ट्रैवलिंग होती है। यू कैन गो टू एनी अदर प्लेस लाइक जर्मनी है, स्विट्ज़रलैंड है, पुर्तगाल है, कहीं पर भी आप जाते हैं किसी मकसद से, टूरिज्म करते हैं या आप वहाँ पर अपना कोई केस पुटअप करना चाहते हैं फॉर जॉब्स और फॉर बिजनेस, थिंकिंग है आपकी लीगल रहते हुए, तो कर सकते हैं आप, किसी मुल्क भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो है एक जो मैसेजेस आ रहे हैं, दो मैसेजेस हैं, इसका जवाब दे देता हूँ। आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। वो ये कि पुर्तगाल ने उन लोगों को वीज़ा देना शुरू किया हुआ है जो ई कॉमर्स में काम करते हैं, ऑनलाइन अर्निंग करते हैं, ऑनलाइन जॉब करते हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं। तो उसके लिए मैंने आपसे कहा था कि जो लोग ऑनलाइन जॉब करते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि दुनिया भर में तो ये ट्रेंड अब आ ही गया है कि वो लोग इस बात को बहुत कबूल करते हैं, बहुत मानते हैं कि जिन लोगों के पास ऐसी कोई अर्निंग है जो डिपेंड नहीं करती है बिजनेस के ऊपर, डिपेंड नहीं करती है फिजिकल काम के ऊपर, कि आप शॉप खोल के बैठ गए हैं तो आप काम कर रहे हैं, या आप कहते हैं कि जी मेरी सैलरी लगी हुई है, वो सैलरी कल का पता नहीं है वाली बात है। तो ऑनलाइन जॉब के अंदर अब मेरे सामने ये रिपोर्ट आई है कि सिर्फ पुर्तगाल नहीं बल्कि दुनिया के तमाम ममालिक इस किस्म का वीज़ा निकालने वाले हैं, जिसके अंदर ऑनलाइन जो जॉब करते हैं, जो काम करते हैं, फ्रीलांसर्स हैं, अब वो चाहे किसी जगह पर भी हैं, तो वो आपको वीज़ा मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने एक काम ये किया है कि मैंने सोचा है, क्योंकि रिक्वेस्ट आई थी, दो काम आप कर सकते हैं। एक, इस चैनल के ऊपर इजाफी काम बता रहा हूँ, 100 वीडियोज़ आप ऑनलाइन काम कैसे कर सकते हैं, तो मैं आपको 100 तरीके बता दूंगा 100 वीडियो के साथ। उस 100 में से आप कोई भी एक कर लेंगे तो आप ऑनलाइन अर्निंग पे आ जाएंगे, पैसा ही मिलेगा, फायदा ही होगा, नुकसान कोई नहीं है। आप बिजनेस करते हैं या जॉब करते हैं तो यू कैन वर्क एज अ पार्ट टाइम, आप कर सकते हैं, आपकी वाइफ कर सकती है, आपके बच्चे कर सकते हैं, ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। आपको मैं 100 वीडियो देने वाला हूँ, ये वादा मेरा आपसे हो गया। आपने करना ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और किसी वीडियो को मिस नहीं करना है ताकि आपको मालूमात मिलती रहे। लेकिन अगर आपके अंदर डीप मालूमात चाहते हैं, जल्दी है, तो फिर आप डिप्लोमा हासिल कर सकते हैं। ये आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ये डिप्लोमा है जो कि 70,000 रुपये का है 6 महीने के लिए। लेकिन आप 70,000 नहीं बल्कि के 90 के कोड के साथ आप इसको 7,000 का ले सकते हैं। मेरी वीडियो आएगी तो मैं ये तो नहीं कह रहा रोजाना आएगी, लेकिन ये जो डिप्लोमा है ये बहरहाल आपके साथ रहेगा, तो आप एक्सपर्ट हो सकते हैं किसी भी ऑनलाइन काम में। तो ये एक रिलेट करता है। आप सीधा फौरन आ जाइए स्पेन के वीज़े के ऊपर। मैंने कहा कि ये वीज़ा है, इसके लिए जो आपको चीज़ें दरकार हैं वो आप बहुत ध्यान सुन लीजिए। वो ये कि सबसे पहले वीज़ा एप्लीकेशन, जो कि शेंजन वीज़ा एप्लीकेशन सेम ही होती है, उसको आपने PDF में जो राइटेबल फॉर्म में है उसको ले लेना है और आपने पहला फॉर्म भर लेना है। उसके बाद 4-5-6 दफ़ा पढ़ लेना है और उसके बाद आपने उसको सेव करना है। नाम के अंदर स्पेलिंग मिस्टेक मत करना, जो पासपोर्ट पे है उसी को मानना, अपने डेट ऑफ बर्थ को खराब मत करना। कोई भी गलती करोगे तो फिर वो गलत कंसिडर होकर केस आपका हो जाएगा ख़त्म। पासपोर्ट अपना रखना जो कि 6 महीने कम से कम वैलिड हो और उसके अंदर 2-3 सफ़े जो हैं वो खाली ज़रूरी हैं। ID कार्ड की कॉपी ज़रूर रखिएगा। FRC फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी साथ रखिएगा, नादरा से मिलता है। मैरिज सर्टिफिकेट ज़रूर रखना, मैं प्रेफर करूंगा कि नादरा से बनवा लो, इंग्लिश का वो सबसे अच्छा है। बच्चे हैं तो बेफॉर्म बना लो, लेकिन उससे अच्छा मैं प्रेफर करता हूं कि अगर आपके पास मास्टर कार्ड हो बच्चों के तो वो भी नादरा से बनता है। सारे मसले आपके नादरा से हल हो जाएंगे, नादरा से बनवा लीजिएगा, तंग भी नहीं करेंगे आपको इंशाल्लाह, ये मैं उम्मीद करता हूं। उसके अलावा पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट है वो बनवा लीजिएगा, अपने थाने से बन जाएगा, आपको मालूम है कैसे बनाना है। उसके अलावा आपकी होटल बुकिंग है, होटल बुकिंग के पैसे मत दीजिएगा, होटल बुकिंग की रिजर्वेशन दीजिएगा। टिकट की बुकिंग कीजिएगा, यानी कि रिजर्वेशन कीजिएगा। इसके अलावा आपका जो कवर लेटर है वो बनाना है। आप कवर लेटर के अंदर और आपने एक बनाना है ट्रैवल प्लान, इसके अंदर फ़र्क है।
تقریباً 90 to 95% لوگوں کو کنسلٹنٹ کو نہیں پتا ہوتا کہ کور لیٹر کسے کہتے ہیں، کیسے بنتا ہے، اور جو ٹریول پلان ہے وہ کیسے بنتا ہے. اس کو الگ الگ رکھیے گا. کور لیٹر کے اندر آپ نے اپنا کیس پٹ کرنا ہے، یعنی کہ جو آپ کے ڈاکومنٹس لگ رہے ہیں ساتھ میں وہ بتانے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیکوینس ہونا چاہیے. سیکوینس کے ساتھ ساتھ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کی کوئی بھی چیز آپس میں تضاد نہ پیدا کر رہا ہو. یہ بہت ضروری ہے. تضاد کہیں پر بھی آ سکتا ہے، کیونکہ آپ نے اس میں بینک اسٹیٹمنٹ بھی لگانی ہے. ٹریول پلان کے اندر آپ نے ڈے 1 سے لے کر پورے آخری دن تک، واپسی کے یعنی کہ ٹکٹ اترنے تک، لینڈنگ سے لے کر آپ نے وہاں سے ڈپارچر تک، آپ نے سب کچھ وہاں پر آپ کا ہونا چاہیے. یہ تمام چیزیں آپ کی ہونی چاہیے. کس ہوٹل میں رہیں گے، کب رہیں گے، کہاں کہاں جائیں گے، کس شہر میں ہوں گے، کب کہاں ہوں گے. یہ ہے ٹریول پلان. اس کے اندر کچھ اور میں ڈالیے گا. کور لیٹر میں آپ پورا کا پورا اپنا کیس جو ہے وہ پٹ کریں گے. کور آف کورس کور کرے تمام باتوں کو، تو کور لیٹر ہو گیا. اور اس کے علاوہ اگر آپ بینک اسٹیٹمنٹ لگائیں گے تو اس کو آپ نے تضاد، میں نے ابھی کہا تضاد نہیں ہونا چاہیے. تضاد نہیں ہونا چاہیے مطلب کہ مان لیجئے کہ آپ جاب کرتے ہیں، آپ کی سیلری ہے 1 لاکھ روپے اور آپ کے بینک کے اندر 2 کروڑ روپے رکھے ہوئے ہیں. اب 2 کروڑ کیسے آ گئے، آپ اسے جسٹیفائی کرنا ہے. اگر صحیح ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ 2 کروڑ کیسے آئے، یو ہیو ٹو جسٹیفائی. بچ کیسے گئے، آپ نے خرچ کیوں نہیں کیے اس کو. تو وہ 15 لاکھ بھی ہوں، اگر جسٹیفائی ہو رہا تو دیٹس فائن، کوئی ایشو نہیں ہے. 10 لاکھ بھی ہیں، جسٹیفیکیشن ہے تو ٹھیک ہے. کاروبار کرتے ہیں تو پھر آپ کے اوپر بوجھ آ جائے گا کہ آپ نے اپنے جو NTNs ہیں، آپ نے سرٹیفکیشنز ہیں، کس کمپنی کہاں سے اکوموڈیشن ہوئی ہے. اس کے علاوہ جو آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ ہے کمپنی کا بھی، وہ بھی لگانا پڑے گا. تمام جو آپ کے کارڈز ہیں، آفیشیل کارڈ ہیں، وہ لگانے پڑیں گے. تو اگر آپ جاب بھی کرتے ہیں تو کارڈ ضرور لگائیے. کارڈ بھی لگائیے، سیلری سلپ بھی لگائیے، اور NOC بہت ضروری ہے کہ آپ جا رہے ہیں تو آپ کی کمپنی کے علم میں ہے. اب 2-3 چیزیں بہت ضروری ہوتی ہیں، وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. جو دور ابھی چل رہا ہے اس میں یہ کہ پراپرٹی، یعنی کہ آپ کے ملک کے ساتھ آپ کے ٹائز کتنے اسٹرانگ ہیں، اب وہ ثابت کریں گے. آپ کہتے ہیں جی میرے پاس، فار ایگزامپل، اللہ کرے کہ سب کے پاس ہو، لیکن اگر آپ کہتے ہیں میرے پاس گھر بھی ہے یا شاپ بھی ہے یا کوئی کسی قسم کی کوئی پراپرٹی ہے، زمین ہے یا کوئی بھی ہے، گاؤں میں ہے یا شہر میں ہے، جہاں پر بھی ہے، تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ جاؤ گے، واپس آؤ گے، یا کم از کم آپ غلط کام نہیں کرو گے. مطلب آپ صرف بھاگ نہیں رہے ہو، آپ خالی ہاتھ نہیں ہو. خالی ہاتھ آدمی کیا ہوتا ہے کہ اپنے آگے نہ پیچھے، تو میں چلا جاؤں کیا مسئلہ پڑتا ہے. لیکن جس کے پاس پراپرٹی ہے تو وہ بہت ہی پلس ایڈوانٹیج ہوتا ہے آپ کی ڈاکومنٹیشن کو مضبوط کرنے میں. اور پھر ہے آپ کا ٹیکس، یعنی کہ فار ایگزامپل اگر آپ بتاتے ہو کہ جی میری سیلری 1 لاکھ ہے، یا میری سیلری 80,000 ہے، یا میں کاروبار کے اندر 2 لاکھ کماتا ہوں، تو بات کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اتنا کچھ آپ کما رہے ہوں اور آپ ٹیکس کہیں کہ 0 ہے میرا. تو ٹیکس پے کرنا بہت ضروری ہے. آپ کے پاس اپنا ٹیکس پیئر نمبر ہونا چاہیے، تمام چیزیں ہونی چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. آخری میں چونکہ میں نے کہا اب یہ لیٹسٹ ویڈیو ہے اسپین کے حوالے سے، تو آپ کو اپنے جو میڈیکل انشورنس ہے وہ بہت ضروری ہے. یہ ایک میڈیکل انشورنس پہلے سے ہو رہی تھی، وہ مست تھی، 30,000 یورو کور کرتی ہے. مگر 30,000 یورو کور کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے 30,000 یورو شو کرنے ہیں یا آپ نے رکھنے ہیں. 2-3-4 ہزار کے اندر آپ کی ٹریول انشورنس بن جاتی ہے. کسی بھی ٹریول ایجنسی سے آپ لے سکتے ہیں، آپ کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو اپنے جو ویکسینیشن ہیں، اب جو نیا معاملہ آیا ہے، وہ آپ کو شو کرنے ہوں گے، یعنی کہ آپ ویکسینڈ ہیں، تاکہ ان کو آپ سے خطرہ نہ لگے. تو آپ اپنے آپ کو اگر ویکسین کرا لیتے ہیں تو اس کا سرٹیفکیٹ ملے گا آپ کو، تو وہ ساتھ اٹیچ کرنا بہت ضروری ہے، تاکہ اس اور وہ ویکسین جو ہے وہ ویلڈ ہو یورپ کے اندر. ٹھیک ہے، اگر آپ ایسی کوئی ویکسین لگا رہے ہیں جو اسپین کے اندر ویلڈ نہیں ہے تو پھر اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا، پھر آپ کو وہ نہیں مانیں گے. ہو سکتا ہے آپ کا کیس آپ جیت جائیں، ہو سکتا ہے آپ کو فائدہ ہو جائے، لیکن اس کو کنسیڈر نہیں کریں گے. تو آپ کا اس کام کے اندر ہوم ورک ہونا چاہیے. اسلام آباد ایمبیسی اسپین کے اندر ہے، آپ وہاں پر اپنے ڈاکومنٹ جمع کروائیے، اپنی فیس جمع کروائیے، اور اس کے بعد 2 ہفتے ویٹ کیجئے، آپ کا رزلٹ آ جائے گا. تو میں امید کرتا ہوں کہ جو کچھ اس چینل پہ آنے والا ہے، تمام اپڈیٹس میں دوں گا آپ کو. جو نئے ویزوں کی نئی کنڈیشنز، نئی کیٹیگری آ رہی ہے، میرے سامنے بہت ساری لمبی لسٹ ہے، ایک ویڈیو میں کور نہیں کر سکتا. آپ کو میں باری باری ڈے ٹو ڈے دیتا رہوں گا، وہ آپ کو ملتا رہے گا. اور اس کے علاوہ جو آپ کو میں نے کہا کہ آن لائن ارننگ کی 100 ویڈیوز میں نے اپنے سر پہ لے لی ہیں، وہ بنا دوں گا. لیکن اس کو آپ کو کیسے ملیں گی، اس کے ایک ہی حل ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیں. فیس کوئی نہیں ہے، فری آف کاسٹ ہے. میرے ساتھ رہیے. اللہ حافظ.